मेरे अजीजों, जरा बात सुन ले। आज हर पाकिस्तानी को हम ये बता रहे हैं कि ये जो हमारा झंडा है, ये पीटीआई का झंडा, ये सिर्फ एक झंडा नहीं है, ये एक आवाज है, एक उम्मीद है, ये एक तहरीक है कैदी 804 के लिए, जो बेगुनाह पाकिस्तानी कौम की हकीकी आजादी के लिए और हुर्मत रसूल के लिए कड़े होने की सजा काट रहा है। पाकिस्तानियों, हमारा मुकाबला मुस्तनद सर्टिफाइड चोरों से है, जिनके सुर्खेल, जिनके, जरा खामोश हो जाए। हमारा मुकाबला उन लोगों से है, खामोश, वो कहते हैं कि पीटीआई पे पाबंदी लगाओ। उन्होंने कहा, आप देख ले मौलाना फजल रहमान के बयानात, नवाज शरीफ के, मरियम नवाज के, वो कहते थे इनसे बेट छीन लो। काजी फाइज ईसा ने हमसे बेट छीन लिया। हमारी खवातीन आज भी नजरबंद है। ये वो मुल्क है जहां के सारे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज शेख रशीद अहमद साहब के साथ इंसदाद दहशत गर्दी के जज साहब की खुसूसी इजाज़त से शेख रशीद साहब की तीनों बहनों की और मेरी मुलाकात हुई है। शेख रशीद अहमद साहब अंदर हौसले से हैं और उन्होंने खुसूसी हिदायत जारी की है कि आपने बाहर जाके ये बात करनी है कि मैं डटा हुआ हूँ, और उन्हें पता है कि नहीं ये 8 फरवरी से पहले रहा नहीं करेंगे। आज उनकी दरख्वास्त ज़मानत इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में 10:30 बजे का टाइम था, और मुझे नहीं पता क्या फ़ैसला हुआ है, लेकिन बताया जा रहा है कि वो 6 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई है। और बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि उन लोगों ने शेख रशीद अहमद और मेरे ख़िलाफ़ और इमरान खान के ख़िलाफ़ 164 के आज बयान रिकॉर्ड कराएँ। अदालत में वो रिकॉर्ड पेश हो गया है, जिसमें सदाकत अब्बासी, वासिक क़य्यूम और उमर तनवीर भट्ट और कर्नल अजमल जो इस वक्त इनका नामजद कैंडिडेट है, अदालत के अंदर सरकारी वकील ने आज ये कहा है कि शेख रशीद को उसके बयान की मद में हमने ये जो उसकी गिरफ्तारी इस वक्त डाली हुई है वो कर्नल अजमल के बयान के ऊपर डाली हुई है। उन्होंने कहा कि मैं खून के आखिरी कतरे तक खड़ा हूँ, और कल इमरान खान साहब ने जो जेल के अंदर ये कहा है, जब 3 करोड़ का सवाल हम आज भी कायम है कि शहर रियाज ने ये 3 करोड़ का टिकट खरीदा है, और कल एक अकेले मरवत साहब, उसकी शेर अफजल मरवत साहब जो हैं, पूरे पिंडी में सारे कैंडिडेट कांग्रेस के हैं, एक अकेला वो कैंडिडेट जो है वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान बिल्कुल, क्योंकि इमरान खान साहब की तरफ से हुक्म है, एहतजाज करना हमारा हक है, लेकिन कोई चीज हमने तोड़ी नहीं है। को सिर्फ मारना है बस। हमारे बस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिस्ट्रिक्ट कसूर एक बड़ा वाज़ेह पैगाम देना चाहता हूँ आप लोगों को, जो कि बड़ा ज़रूरी है खान साहब के मिशन के लिए। खान साहब का जो इलेक्शन हमारा चल रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, इसमें जो चीज़ों के अंदर मामलात बन रहे हैं उसमें मैं बड़ा क्लियर आपको बता देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का PP 176 में जो कैंडिडेट है वो मिसिज़ मुजम्मल मसूद भट्टी साहिबा हैं, और वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नामज़द उम्मीदवार हैं, और चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने टिकट उनको दी है, पार्टी ने टिकट उनको दी है। इसके अलावा मैं ये
ایز اے جنرل سیکرٹری تحریک انصاف قصور یہ تصدیق کر رہا ہوں، اور یہ سارے جتنے بھی ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر سپورٹر ہیں یہ اس چیز کو بخوبی اس کو سمجھ لیں کہ کوئی اور آپ کو کہے کہ ٹکٹ ہولڈر میں ہوں تو وہ بالکل آپ نے یقین نہیں کرنا۔ تو یہ آپ کی بہت بڑی اس ٹائم قربانی کا ٹائم ہے، اور ووٹ جو ہے نا وہ ہمارا ایک واحد حل ہے تبدیلی کا، جو ہمارے چیئرمین صاحب کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں محمد بشارت راجہ بانی تحریک انصاف جناب عمران خان صاحب کا نامزد کردہ امیدوار حلقہ NA55 آپ سے مخاطب ہوں۔ میں اس ویڈیو میسیج کے ذریعے آپ تک چند حقائق پہنچانا چاہتا ہوں۔ آج اس سلسلے میں میں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی ایک تحریری مراسلہ بھیجا ہے، اور میں نے ان کی توجہ مبذول کرائی ہے چند ایسے واقعات کی طرف جو میرے حلقہ میں روزانہ کا معمول بن چکے ہیں۔ آپ یقین کیجئے جس دن سے الیکشن کیمپین شروع ہوئی ہے میرے حلقے میں ایک بھی کارنر میٹنگ جو ہے اس کا انعقاد نہیں ہو سکا، کیونکہ جہاں کہیں ہمارے کارکن اکٹھے ہوتے ہیں پولیس ان کو اٹھا کر لے جاتی ہے۔ اسی طرح ریکارڈ شاہد ہے اس بات کا کہ پورے حلقہ NA55 میں پولیس نے میرا ایک آفس بھی نہیں کھلنے دیا، اور جو شخص بھی میرا آفس کھولنے کی کوشش کرتا ہے پولیس رات کو اس کو اٹھا کر لے جاتی ہے۔ گزشتہ 3-4 دن سے اس سلسلے میں کافی تیزی آئی۔ میرے حلقے کے انتہائی معزز اراکین جو ہیں ان کے گھروں میں چھاپے مارے گئے، چادر اور چار دیواری کا تقدس جو ہے اس کو پامال کیا گیا، ان کے بچوں کو اٹھا کر لے جایا گیا، اور آج جس وقت میں آپ سے مخاطب ہوں اس وقت بھی ان کے بچے تھانوں میں پابند سلاسل ہیں۔ میں چیف الیکشن کمشنر یعنی جھنگ آپ دیکھیں کہ یہاں سے صاحبزادہ امیر سلطان جیتتے نظر آ رہے ہیں، ادھر سے شیخ وقاص اکرم جیتتے نظر آ رہے ہیں، اور 108 میں صاحبزادہ محمود سلطان نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ جو جھنگ ہے یہ تینوں سیٹیں جھنگ کی نون لیگ کے پلڑے میں تحریک انصاف کے پلڑے میں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور نون لیگ ہمیں یہاں پر کمزور دکھائی دے رہی ہے، خاص طور پر آصف معاویہ اور یعقوب شیخ تو بہت ہی کمزور ہیں، یہ تو سیٹیں جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ فیصل صالح کچھ مقابلہ کریں گے لیکن جیتتے ہوئے وہ بھی دکھائی نہیں دے رہے۔ NA110 جھنگ 3 کے نیچے APP 130 بھی ہے، جہاں سے فیصل جبوانہ اور اعظم چیلا آپس میں مقابلہ کر رہے ہیں۔ فیصل جبوانہ اور اعظم چیلا بھی وہ دونوں امیدوار ہیں جو 2022 میں 17 جولائی 2022 کے ضمنی الیکشن میں آمنے سامنے آ چکے ہیں۔ یہاں پر بھی فیصل جبوانہ منحرف ہو گئے تھے، تحریک انصاف چھوڑ دی تھی۔